कराची में बरखा रुत मुख्तलिफ इलाकों में बारिश। शहर में सबसे ज्यादा 4.2 मिलीमीटर बारिश यूनिवर्सिटी रोड पर हुई। गडाप में 4 मिलीमीटर, कोरंगी 2.4, नाजमाबाद में 2.2 मिलीमीटर बारिश हुई। ओल्ड एयरपोर्ट पर 2 मिलीमीटर, केमाड़ी गुलशन हदीद में 1.5 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड। जना टर्मिनल शाहरा फैसल कायदाबाद पर 1 मिलीमीटर बारिश हुई। महकमा मौसमियात की वक्फे से मजीद बारिश की पेशगोई। मौसम हुआ सुहाना, कराची वालों को मिला तफरीह का बहाना। शहरी बड़ी तादाद में साहिल समंदर पहुंचे, समंदर की लहरों से खूब महजूज हुए। नौजवान खुशगवार मौसम से लुत्फानंदोज होते रहे। डिफेंस में मनचले सुहाने मौसम में क्रिकेट खेलते रहे। नौजवानों का कहना था दिलकश मौसम में क्रिकेट खेलने का अपना ही मजा है। टाउन म्यूनसिपल कॉरपोरेशन गुलबर्ग में शजरकारी मुहिम का इफ्तिताह। अमीर जमात इस्लामी कराची मुनिम जफर ने कराची को मौसमियाती तब्दीलियों का शिकार शहर करार दिया। बोले, शहर में गर्मी वक्त गुजरने के साथ बढ़ रही है। इख्तियारात का रोना नहीं रोएंगे, काम करके दिखाएंगे। शहर में 5 लाख दरख्त लगाने का अज़्म दोहराया। माहौलियाती तब्दीली है, एनवायरमेंटल चेंज है, गर्मी बढ़ रही है। ऐसे में इस बात का अज़्म करना कि हम ही इस बात को इनिशिएट करें, हम वसाइल का रोना ना रोएं, हम इख्तियारात का रोना ना रोएं, तो आपको तो सारी कम्युनिटी को साथ लेकर चलना है। और इसलिए चलना है कि हम अपने इस टाउन को सरसब्ज़ व शादाब बनाना है। हमें एम की भी कौमी शजरकारी मुहिम जारी। कस्बा अलीगढ़ में शजरकारी मुहिम की इफ्तिताही तकरीब। मुस्तफ़ा कमाल, अली खुर्शीदी, अरकान कौमी सूबाई असम्बली की शिरकत। सिंध असम्बली में अपोजिशन लीडर अली खुर्शीदी का कराची को हरा भरा रखने के लिए ज्यादा दरख्त लगाने पर जोर। मुस्तफ़ा कमाल का कहना था कि हर इंसान को अपनी जिंदगी में 8 पौधे जरूर लगाने चाहिए। कोटा सिस्टम के बावजूद कराची के बच्चों को नौकरियां नहीं दी जा रही। पूरा पाकिस्तान मिलकर कराची को ओन करे। इंसान दोस्त पार्टी के सरबराह माहौल दोस्त भी बन गए। कैस मंसूर ने PNT कॉलोनी के गिजरी पार्क में शजरकारी मुहिम का आगाज किया। कहा, पार्क में एक भी पौधा नहीं था। तंजीम के साथ मिलकर शजरकारी की, जल्द पार्क की हालत बेहतर बनाएंगे। और अभी हमने सीव्यू के ऊपर एटलीस्ट 2000 प्लांट्स जो हम डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, जो गाड़ियां गुजरेंगी, ताकि हर घर वाला लेके जाए। तो ये जो पूरा एरिया है 241 का, हम इसको कवर कर रहे हैं कि जहाँ जहाँ स्पॉट्स हैं वहाँ पे। और आपको उसका हाल भी दिखा रहे हैं। आप ये पार्क देख लें, छोटा सा एक पार्क है। अगर इधर भी पेवर ब्लॉक्स लगा दिए जाएं तो मट्टी वाला सिस्टम। मंगूपी टाउन में शजरकारी मुहिम, 50,000 पौधे लगाने का प्लान। यूसी नौरोजी गोट में रुकन सिंध असम्बली अली अहमद जान ने पौधा लगाकर अर्बन फॉरेस्ट प्रोग्राम का इफ्तिताह किया। चेयरमैन मंगूपी टाउन नवाज बरोही बोले, NGOs के ताउन से शजरकारी का सिलसिला आगे बढ़ा रहे हैं। अर्बन के हवाले से यहाँ हम एक वो जंगल बनाने जा रहे हैं जहाँ हम खड़े हैं। इस वक्त यहाँ पे 40 कड़े लग चुके हैं, जो हम मंगूपी टाउन और इनके ताउन से, दावत इस्लामी, FGRF के ताउन से ये हमने तैयारी की है। गुज़िश्ता एक हफ्ते से हम तैयारी कर रहे हैं। आज उसका हमने फाइनल रखा है। यहाँ पे 1040 पौधे हम लगाएंगे। कराची में 15 लाख बंगाली शनाख्ती कार्ड से महरूम। चेयरमैन पाक मुस्लिम अलायंस दीवान का मसाइल हल करने का मुतालबा। बच्चो अब्दुल कादिर दीवान बोले, हुकूमत को चाहिए फौरी शनाख्ती कार्ड बनवा कर दे। शनाख्ती कार्ड ना होने की वजह से बच्चों को तालीम भी नहीं दिलवा सकते। कराची ताजर तहरीक ने आज अहम इजलास तलब कर लिया। इजलास शाम 6 बजे ऑल सिटी ताजर इत्तेहाद एसोसिएशन के दफ्तर में होगा। मुख्तलिफ ताजर तंजीमें के ओहदेदार शिरकत करेंगे। इजलास में एहतजाजी लाहे-अमल पर गौर किया जाएगा। चेयरमैन ऑल सिटी ताजर शर्जील गोपलानी कहते हैं, आइंदा के लाहे-अमल का ऐलान कल किया जाएगा। बिजली और गैस बहरान से कराची वाले परेशान। पसमानदा और पोश इलाकों में 10 घंटे तक बत्ती गुल। गार्डन, उस्मानाबाद, लियारी में बिजली बंदिश मामूल। अवामी कॉलोनी, मानसहरा कॉलोनी और राम स्वामी में चूल्हे ठंडे। शहरी लकड़ियों और LPG के इस्तेमाल पर मजबूर। शिकवा किया कि बिजली के जाते ही पानी भी गायब हो जाता है। भारी भरकम बिलों ने कमर तोड़ दी।
پیپلز پارٹی اور MQM میں قربتیں بڑھنے لگی. صدر مملکت آصف علی زرداری سے خالد مقبول صدیقی کی ملاقات. سیاسی صورتحال پر تفصیلی تبادلہ خیال. ملاقات میں وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی اور وزیر توانائی سے ناصر شاپی موجود تھے. خالد مقبول صدیقی نے شہر میں امن و امان کی بگڑتی صورتحال سے صدر مملکت کو آگاہ کیا. بجلی بحران سے متعلق امور بھی زیر بحث آئے. شہر کے انفراسٹرکچر کی بہتری کے لیے مضبوط ورکنگ ریلیشن قائم کرنے پر بھی اتفاق. بہت بڑی تعداد اس شہر کے اندر پانی سے محروم ہے. پانی ان کو ملتا ہے لیکن وہ ٹینکر میں آتا ہے. عوام کو ایک بنیادی حق سے محروم کر رکھا ہے اپنے مفاد کے لیے. موجودہ حالات سے ہر شہری پریشان ہے. کنوینئر عوام پاکستان پارٹی شاہد خاقان عباسی بولے تمام مسائل کا حل آئین میں موجود ہے. ہم نے اپنے منشور میں مسائل کے حل بھی پیش کیے. مرکزی رہنما مفتاح اسماعیل موجودہ نظام سے ناخوش. کہا 10 سال کے 78% بچے پڑھ نہیں سکتے. سندھ میں اساتذہ کا ٹیسٹ لیں تو وہ فیل ہو جائیں گے. PIA ریلوے مسلسل خسارے میں ہے. عوام کی خدمت نہ کرنے والوں کو سیاست چھوڑ دینی چاہیے. واحد پرپس حکومت کے اندر آنے کا سرو کرنا چاہیے لوگوں کی خدمت کا. اگر آپ کو شوق نہیں ہے تو پھر آپ سیاست میں نہیں ہونے چاہیے. وزیر اعظم محمد علی جناح نے فرمایا تھا پاکستان کو مارد وجود میں آنے سے 3 دن پہلے کہ پاکستان بننے کے بعد کوئی مذہب کسی کی کوئی وابستگی نہیں ہوگی, ہم سب پاکستانی کہلائیں گے. اور 11 اگست 1947 کے بعد جب پاکستان پیپلز پارٹی کو اقتدار ملا, آصف علی زرداری صاحب صدر مملکت بنے, فیصلہ کیا گیا کہ ہر سال 11 اگست کو مائنورٹی ڈے کے طور پر منایا جائے. مائنورٹی ڈے پر کیتھولک چرچ اختر کالونی میں دعائیہ تقریب. صوبائی وزیر سعید غنی اور میئر کراچی مرتضی وہاب کی شرکت. ڈپٹی اسپیکر سندھ اسمبلی اینتھنی نوید اور مکیش کمار چاولہ بھی شریک ہوئے. ملک کی سلامتی کے لیے خصوصی دعا مانگی گئی. مرتضی وہاب بولے تمام اقلیتوں کا احترام کرتے ہیں, سب کو عہد کرنا ہوگا, قائد اعظم کا حقیقی پاکستان بنائیں گے. اینتھنی نوید نے کہا آصف علی زرداری نے قائد اعظم کے عہد کی تجدید کی. سعید غنی نے واضح کیا مذہب کے نام پر نفرتیں پھیلانے والے پاکستانی نہیں ہو سکتے. بشپ آف پاکستان کا چرچ کے لیے سولر سسٹم دینے پر سندھ حکومت سے اظہار تشکر. مذہب کا ریاست سے کوئی تعلق نہیں ہے. مذہب ہر انسان کا ایک ذاتی فعل ہے, اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ اگر بات سب کو سمجھ آ جائے تو اس پوری دنیا میں جو تضادات پیدا ہوتے ہیں مذاہب کے نام پر وہ سب ختم ہو جائیں گے, اور ہر ملک میں امن جو ہے وہ قائم ہو جائے گا. دوسری بین الاقوامی فوڈ ایگری نمائش اختتام پذیر. 3 روزہ ایونٹ میں 75 ممالک سے 800 سے زائد خریداروں نے شرکت کی. نمائش میں 330 برآمد کنندگان نے 500 سے زائد معیاری مصنوعات پیش کی. آخری روز 13 ممالک کے ساتھ تجارتی معاہدے ہوئے. نمائش کے ذریعے معاہدوں کا حجم $1 ارب تک پہنچنے کا امکان. چیف ایگزیکٹو TDAP زبیر موتی والا نے خوشخبری سنا دی. کہا کئی تجارتی معاہدے ہوئے, بڑی تعداد میں آرڈر ملے. مبارکباد مجھے دے رہے تھے اور جو ہے نا وہ کہہ رہے تھے جی نے زبردست شو کیا اور سب کا کاروبار ہوا ہے. جتنے لوگ یہاں ہیں مجھے ایک بھی نہیں ملا سکھاؤ کہ نہیں مجھے سارے بائرز آئے ہیں, جینوئن بونافائڈ بائرز ہیں. تو آئی ایم پلیز کہ جو ہے نا ہمارے TDAP کے اسٹاف نے بڑا زبردست کام کیا, آفیسرز نے سارا کام کیا. 150 سے زیادہ لوگ, یہ ایک بڑی خوشائن بات تھی. چائنا واز ریلیکٹنٹ آج کل کے حالات کے حساب سے سیکیورٹی, اور میں گورنمنٹ کی طرف سے مجھے بڑا میں آئی ایم ویری سرپرائز اینڈ ویری پلیزڈ کہ دے پرووائڈیڈ آل دی سیکیورٹی. پیداواری یونٹس قائم کرنے کے لیے پاکستان اور چین میں مفاہمتی یادداشت انٹرنیشنل انوویشن پارک ایکسپورٹ پروسیسنگ زون کے طور پر قائم کیا گیا. یادداشت پر دستخط کے ساتھ ہی دونوں ممالک نے نئے اقتصادی افق کو جنم دیا. افتتاحی تقریب میں خلیل ہاشمی, رانا شہزاد, زبیر طفیل, مسٹر جے کمارو دیگر شریک ہوئے. مومن آباد اسلام نگر UC 4 میں بنے گا خواتین کے لیے پردہ پارک. چیئرمین اسد امان کا بڑا اعلان. ٹاؤن چیئرمین میں قائد اعظم فیملی پارک کا افتتاح کیا گیا. عارف آوان بولے قائد اعظم فیملی پارک 30 سال بعد علاقے کا واحد پارک بنا. افتتاحی تقریب میں
शहरी बड़ी तादाद में शरीक हुए। मुल्क की ताकत, मुस्तकबिल और इसकी तकदीर। पाकिस्तान की निस्फ से ज़ायद आबादी पर मुश्तमिल नौजवानों का दिन मनाने का मकसद नौजवानों की रहनुमाई करना, उनके मसाइल हल करना, नौजवान मुल्क की तरक्की में किरदार अदा करने के लिए पुरअज़्म। पोर्ट ग्रैंड कराची में ग्रैंड असादी भी। ग्रैंड मोटर शो में हैवी बाइक्स और स्पोर्ट्स बाइकर्स की भी भरपूर शिरकत। पाक व्हीलर्स की जानिब से गाड़ियों की नुमाइश की भी धूम। शहरियों की बड़ी तादाद पोर्ट ग्रैंड कराची पहुंची। हैवी स्पोर्ट्स बाइक्स नौजवानों की तवज्जो का मरकज। और कराची वालों में आज़ादी का जज्बा, जोश और जुनून। मलीर, किमाड़ी, गरबी और ज़िला वस्ती से सिटी 21 को वीडियोस मौसूल। शहरियों ने कौमी परचम सीने पर सजाए तस्वीर भी बनाई। कोरंगी और नाज़माबाद से मिली नगमों की गूंज में बनी वीडियोस भिजवाई। पूरा शहर कौमी परचम के रंगों में रंग गया। शहर के चप्पे चप्पे से वीडियोस और तस्वीर भिजवाने का सिलसिला जारी। आप भी सिटी 21 के व्हाट्सएप नंबर 0317242440 पर तस्वीर भिजवाएं और बन जाएं सबसे बड़े न्यूज़ नेटवर्क के हेडलाइंस का हिस्सा।